अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज का जो मेरा व्लॉग है वो पहले वाले व्लॉग से जो है थोड़ा सा डिफरेंट है। अच्छा है तो मतलब वही मेरी रूटीन ही जो है सुबह से लेकर शाम तक बाकी, लेकिन है कि मैं इस पे थोड़ा सा जो एक मेरा टॉपिक है वो थोड़ा सा चेंज है। आज मैं एक टॉपिक पे आप लोगों के साथ बात करना चाहूँगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को जो है मेरा टॉपिक जो है वो पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से नया साल बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको जो है ये साल बहुत अच्छा गुज़रे, आप सबका ये साल बहुत अच्छा गुज़रे, मेरा भी बहुत अच्छा गुज़रे। आप सबकी परेशानियाँ अल्लाह ताला जो है वो दूर करे और खुशियों भरा साल जो है आप लोग के लिए ये हो साबित हो। और जी आज का जो मेरा टॉपिक है वो है शादीशुदा ज़िंदगी पर। शादी सबसे पहले एक दूसरे की इज़्ज़त, मोहब्बत और एक दूसरे की ज़िम्मेदारियों को समेट लेने का नाम है। शादी करना बहुत आसान है लेकिन उसको निभाना बहुत मुश्किल। एक कामयाब शादी जिसमें मियाँ और बीवी दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ भी करते हैं और एक दूसरे के साथ ये वादा भी करते हैं कि ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात का सामना हम दोनों मिलकर एक दूसरे के साथ खुशी और पुरअमन तरीके से करेंगे। बीइंग अ मैरिड वुमेन, मैं आप लोगों के साथ छोटी छोटी सी जो टिप्स हैं वो शेयर कर रही हूँ जिससे आप लोगों की मैरिड लाइफ भी हैप्पी लाइफ बन सके। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है वो है अपने पार्टनर को समझने की कोशिश करें। अगर तो आपकी किसी बात या आपके किसी काम की वजह से आपके पार्टनर का दिल दुखा है तो सबसे पहले जो है उसे आप सॉरी करें और उसे यकीन दिलाएं कि आपका इरादा बिल्कुल भी उसे दुख पहुंचाने का नहीं है। अगर जो है आप लोग के दरमियान कोई भी झगड़ा हो जाता है तो उसे बिल्कुल भी तूल ना दें। ठीक है झगड़ा हो गया लेकिन फ़ौरन से पहले जो है बात ख़त्म करने की कोशिश करें। अगर झगड़ा हो भी जाता है तो बात को जो है अपने रूम तक रखें, रूम से बाहर ना निकालें। कभी भी अपने पार्टनर की सॉरी का इंतज़ार ना करें। कभी भी ये मत सोचें कि कसूर उसका था तो पहले उसको सॉरी करनी चाहिए। नहीं, पहले आप पहल करें सॉरी करने में। हमेशा जो है सॉरी करने में पहल करें। सॉरी करने से कोई भी छोटा या बड़ा नहीं हो जाता। कभी भी आप लोग के दरमियान में झगड़ा हो तो झगड़े पे प्लीज़ कभी भी अपने एक दूसरे के माँ बाप को या बहन भाई को इन्वॉल्व ना करें। उन्हें बिल्कुल भी बुरा भला मत कहें। मैंने अक्सर औकात देखा है कि मियाँ बीवी की जब भी लड़ाई होती है तो वो एक दूसरे को जो है एक दूसरे के घर वालों को जो है वो बुरा भला कह रहे होते हैं और कुछ तो गालियाँ देने तक पर उतर आते हैं। ये बिल्कुल भी आप लोग मत करें। देखिए अपने झगड़े को जो है ना अपने रूम तक महदूद रखें। झगड़ा जो है वो आप लोग के दरमियान में हो रहा है। अपने झगड़े में जो है एक दूसरे की फैमिली को बिल्कुल भी इन्वॉल्व ना करें। दूसरे के साथ जो है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। जानबूझकर ऐसे मौके तलाश करें जिससे आप एक दूसरे के साथ इकट्ठे टाइम जो है वो गुजार सकें, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकें। और जब से ये मोबाइल आ गया है ना, इससे भी जो है हस्बैंड और वाइफ जो है एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं। हस्बैंड जो है वो एक कमरे में मोबाइल लेकर बैठे होते हैं और वाइफ जो है वो एक कमरे में मोबाइल लेकर बैठी हुई होती हैं। इन चीज़ों ने भी जो है दूरियां मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा बढ़ा दी हैं। तो ऐसे में आप लोगों ने क्या करना है कि मोबाइल को रख देना है एक साइड पर और मैक्सिमम टाइम जो है वो एक दूसरे के साथ स्पेंड करना है। ऐसा करने से आप एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे को जानना समझना शुरू करेंगे और अपने मसाइल से जो है वो अच्छे से निपटने से जो है के काबिल जो है वो हो जाए। अपने पार्टनर से जो है कभी भी ऐसी तवक्कात ना रखें जो आपके पार्टनर के लिए जो है वो बिल्कुल नामुमकिन हो। जैसे कि अक्सर बीवियाँ जो है वो करती हैं, उन्हें पता होता है कि उनके पार्टनर है वो कितनी है, वो कितना जो है वो, इसलिए वो इनकम से बढ़ के जो है वो डिमांड करती हैं। जैसे कि हस्बैंड जो है वो उनको अलग घर नहीं बनवा के दे सकता, लेकिन बीवियाँ जो है वो ये डिमांड करती हैं कि उनको एक अलग घर चाहिए। अब जब मजबूर करती हैं तो फिर उससे जो है आपस में जो है वो झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं और फिर लड़ाइयाँ बढ़ती हैं। तो आप जो है वो कोई भी डिमांड करने से पहले ये देख लिया करें कि क्या आपके हस्बैंड जो है वो आपकी इस डिमांड को पूरे करने के काबिल हैं या नहीं। अगर किसी भी बात से जो है आपके पार्टनर के साथ आपका इख्तलाफ हो जाता है तो ज़्यादा देर तक नाराज़ होने या इख्तलाफात को बढ़ाने की बजाय जो है उनको सॉल्व करने की तरफ जाना, उनके साथ मिलकर जो है इख्तलाफात को दूर करने की कोशिश किया करें और एक दूसरे की गलतियों को जो है वो माफ़ किया करें और नज़रअंदाज करने की कोशिश किया करें। और सबसे एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक दूसरे का जो है वो अदब किया करें। एक दूसरे का अदब क्या करें, एक दूसरे से जो है छोटी छोटी बातों पर जो है थैंक यू कहा करें, सॉरी कहा करें, प्लीज़ कहा करें। इस तरह से जो है एक तो गुफ्तगू में जो है वो निखार आता है और दूसरे पार्टनर्स को जो है वो पता चलता है कि वो एक दूसरे की जो है वो कितनी रिस्पेक्ट करते हैं। हर बात जो है एक दूसरे पे जो है वो तनकीद जो है वो ना किया करें। कोई भी जो तनकीद है वो किसी भी रिश्ते के लिए जो है बिल्कुल भी जो है वो मुनासिब नहीं है। और मियाँ बीवी के रिश्ते पर जो है वो तो ख़ास तौर पर तनकीद होनी ही नहीं चाहिए। जब आप हर बार एक छोटी छोटी सी बात पर तनकीद करेंगे तो वो फिर एक नए झगड़े का बायस बनती है।
اپنے پارٹنرس کو جو ہے وہ تھوڑا سا اسپیس دیں، جتنا آپ کا جو پارٹنر ہے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے اتنی آپ اس کو جو ہے وہ اسپیس دیں۔ ایک اور ضروری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دونوں میاں بیوی کو جو ہے ایک دوسرے کے کام اور ایک دوسرے کی ذمہ داریوں کو جو ہے وہ اچھے سے سمجھنا چاہیے۔ دونوں کا کام جو ہے وہ ایک دوسرے کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، کوئی بھی جو ہے وہ ایک دوسرے سے کمتر یا برتر جو ہے وہ نہیں ہے۔ ہسبینڈ کی جو ہے وہ اپنی رسپانسبلٹیز ہیں جو اس کو جو ہے وہ پوری کرنی ہے، وائف کی جو ہے وہ اپنی رسپانسبلٹیز ہیں جو اس کو پوری کرنی ہے۔ دیکھیں جیسے ہسبینڈ جو ہے وہ فیملی کے لیے کماتے ہیں تو بیوی جو ہے وہ گھر، ان کے بچے اور ان کی فیملی کو جو ہے وہ سنبھالتی ہے۔ تو شوہر اور بیوی کو دونوں کو ایک دوسرے کے کام کو جو ہے وہ سمجھنا چاہیے۔ ہر عورت جو ہے وہ ہاؤس وائف تو نہیں ہوتی، کچھ عورتیں جو ہیں وہ کام وغیرہ، باہر کا کام وغیرہ بھی کرتی ہیں، جو آفس ورک وغیرہ کرتی ہیں۔ تو جو خواتین جو ہیں وہ کام کرتی ہے ان کے ہسبینڈ کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ بھی اپنی بیویوں کی جو ہے جاب کی نوعیت کو جو ہے وہ ان کو سمجھیں، ان کی رسپانسبلٹیز کو جو ہے وہ سمجھیں اور اس کا ہر حال میں جو ہے وہ پورا ساتھ دیں۔ ہسبینڈ اور وائف دونوں کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کی جو ہے وہ تعریف کیا کریں، چھوٹی چھوٹی سی بات پر، جیسے کہ اگر کبھی بیوی اچھی لگ رہی ہو تو ہسبینڈ اس کی تعریف کر دیں، اگر کبھی ہسبینڈ اچھے لگ رہے ہو تو بیوی ان کی تعریف کر دیں۔ اگر ہسبینڈ اپنی بیوی کے لیے کوئی چھوٹی سی چیز بھی لے کر آ جائے، میں کہتی ہوں کہ اگر کوئی جیسے چاکلیٹ ہی لے کر آ جائے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ کھل کر جو ہے اپنے ہسبینڈ کو ویلکم کرے، کھل کر جو ہے وہ اس کی تعریف کرے، اور اسی طرح جو ہے وہ ہسبینڈ بھی، آپ کی بیوی آپ کے لیے کچھ پکاتی ہے، آپ کے لیے کچھ کوئی نئی چیز جو ہے وہ ٹرائی کرتی ہے تو کھل کر جو ہے آپ اس کی جو کھلے دل سے جو ہے اس کی تعریف کریں۔ اچھا جی، میاں اور بیوی کو چاہیے کہ جو ہے وہ ہمیشہ ایک دوسرے سے محبت کا اظہار کریں، اور یہ اظہار جو ہے وہ آپ کے صرف عمل سے ہی نہیں بلکہ آپ کی جو ہے زبان سے بھی نہ ادا ہونا چاہیے۔ اگر جو ہے آپ ایک دوسرے کے ہونے کا احساس دلاتے رہیں گے، ایک دوسرے کی محبت کو جو ہے احساس دلاتے رہیں گے، اس سے جو ہے وہ آپ دونوں کے درمیان جو ہے وہ محبت بڑھے گی اور گھر کا ماحول جو ہے وہ اچھا ہوگا۔ اور ایک اور امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ رات کو جو ہے میاں اور بیوی جو ہے وہ ایک ٹائم پر سونے کی عادت بنائیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ جو میاں جو ہے وہ جلدی سو جاتے ہیں اور بیویاں جو ہے وہ پورے گھر کا جو کام ہے وہ ختم کر کر آتی ہیں اور پھر آ کر جو ہے وہ سوتی ہیں، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ بیویاں جو ہیں وہ جلدی سو جاتی ہیں اور جو ان کے ہسبینڈ ہیں وہ باہر ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں یا وہ موبائل دیکھتے رہتے ہیں اور پھر وہ آ کر سوتے ہیں۔ نہیں، ایسا بالکل نہ کریں، دونوں کو چاہیے کہ وہ اکٹھے ایک ٹائم پر سونے کی جو ہے وہ عادت ڈالیں، اور سونے سے پہلے جو ہے وہ ایک دوسرے سے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اچھی بات ضرور کریں اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ اچھی سی اسمائل بھی دیں، اور دونوں جب سونے کے لیے لیٹیں نا تو ایک بات کا خاص خیال رکھیں نا، بیوی جو شوہر سے جو ہے وہ شوہر کے گھر والوں کا بالکل بھی جو ہے وہ شکوہ نہ کرے، اور شوہر کو چاہیے وہ بیوی سے کسی قسم کی بھی جو ہے وہ شکایت نہ کرے کہ تم نے یہ کام نہیں کیا، تم نے وہ کام نہیں کیا، تم نے میرے جوتے پالش نہیں کیے، میرے کپڑے استری نہیں کیے، ایسا کچھ بھی نہ کہیں۔ اس وقت جو ہے اپنے ایسی کوئی بات نہیں کرنی، اس وقت جو ہے آپ دونوں نے بس اپنی بات کرنی ہے، کوئی پیار بھری بات کر لیں، یا گھر میں کوئی پرابلم چل رہی ہے اس پر ڈسکس کر لیں، یا بچوں پر کوئی ڈسکس کر لیں، بچوں کے فیوچر کے بارے میں بات کر لیں، یا اپنے فیوچر کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے اس بارے میں کوئی بات کر لیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات کریں جس سے کوئی نہ کوئی کریٹیوٹی یا پھر کوئی یا پازیٹیوٹی ملے، نہ کہ کوئی ایسی بات کریں جس سے جو ہے آپ دونوں کے درمیان میں کوئی جھگڑا کھڑا ہو جائے۔ دیکھیں میاں بیوی جو ہے نا وہ ایک ٹیم کی طرح ہونے چاہیے، اگر میاں بیوی جو ہے وہ ایک ٹیم کی طرح نہیں ہوں گے نا تو وہ ایک اچھے ایسے کپل کی طرح ہوں گے جو رہتے تو ایک دوسرے کے ساتھ ہیں لیکن راستے جو ہیں وہ جدا جدا ہوں گے۔ شادی شدہ زندگی میں مین جو رول ہے وہ ہے تحمل اور بردباری کا، ٹالرنس کا۔ اگر ایک دوسرے میں صبر ہے، برداشت ہے، تحمل ہے تو آپ کا رشتہ ایک کامیاب رشتہ بن سکتا ہے۔ اگر دونوں میں سے ایک پہ بھی کسی ایک چیز کی کمی ہے تو پھر آپ کا بسا بسایا گھر جو ہے وہ برباد ہو سکتا ہے۔ بس یہی تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ اگر میرا ولاگ جو ہے وہ آپ کو اچھا لگا ہوگا تو پلیز میرے ولاگ کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو جو ہے میرا آج کا ولاگ جو ہے وہ آج کیسا لگا۔ چلے جی، اس کے ساتھ جو ہے ویڈیو جو ہے میں اب اینڈ کر رہی ہوں، اور ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔